वेलकम बैक। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने मखसूस नशिस्तों पर हलफ लेने के लिए गवर्नर केपी को नामजद कर दिया। इलेक्शन कमीशन ने चीफ जस्टिस को मेंबरान से हलफ लेने के लिए किसी को नामजद करने का खत लिखा था। पेशावर हाई कोर्ट के एलामिये में कहा गया है कि चीफ जस्टिस ने कहा जितना जल्द मुमकिन हो गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा मेंबरान से हलफ लें। चीफ जस्टिस आर्टिकल 255 की शिक 2 के तहत किसी को भी मेंबरान से हलफ लेने के लिए नामजद कर सकते हैं। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में खवातीन और अक़लियती नशिस्तों के अरकान कल सुबह 9 बजे हलफ उठाएंगे। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हलफ लेंगे। इलेक्शन कमीशन एलामिये के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ने चीफ जस्टिस हाई कोर्ट को मरासला भेजा, हलफ बर्दारी के लिए नामजदगी की दरखास्त की। सेनेट इंतखाबात का अमल कल 11 बजे जिरगा हॉल में शुरू होगा। इलेक्शन कमीशन ने आईजी खैबर पख्तूनख्वा, चीफ सेक्रेटरी और आईजी फेडरल कांस्टेबलरी को फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात की हिदायत जारी की है। सेनेट इलेक्शन कल अपने वक्त पर होगा। सेनेट इलेक्शन से पहले मखसूस नशिस्तों के अरकान से हलफ ले लूंगा। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की ARY न्यूज से गुफ्तगू। कहा कि अगर PTI के उम्मीदवार बात नहीं मान रहे तो MPA कैसे मानेंगे। मुकाबला हुआ तो कोशिश करेंगे 5 के बजाय 6 नशिस्तें जीतें। PTI क़यादत को चाहिए फैसला करे तो डट जाया करे, रोया ना करे। कोर्ट ने ये ऑर्डर इशू किए और मैं भी मीटिंग कॉल की हुई है। बर्दारी हो जाएगी और कल इंशाल्लाह सेनेट इलेक्शन भी हो जाएगा। तो सेनेट इलेक्शन अपने टाइम पे होगा इंशाल्लाह। अच्छी बात है, हुकूमत ने बात मानी, आपस में बैठे 6-5 का फार्मूला तय किया, 5 अपोजिशन के, 6 हुकूमत के। सब कुछ होने के बाद लीडर ऑफ द हाउस, पार्टी के चेयरमैन गौहर साहब, उनकी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी सब ने ऐलान कर दिया कि हम बिला मुकाबला कर रहे हैं। और फिर उसके बाद जो है कहा कि हमारे मेंबरान हमसे हमारी बात नहीं मानते। अगर मेंबरान नहीं मानते फिर MPS कैसे मानेंगे। लेकिन फिर जब इनके ऊपर कुछ आता है तो फिर ये चीखते हैं, चिल्लाते हैं, रोते हैं। फिर आप रोया न करें, जब आप एक काम करते हैं फिर उसके लिए डट जाया करें, मुकाबला करें। फिर कल आप ऐसा हो कि फिर आप लोग रोएं और चीखें चिल्लाएं, फिर आपकी चीखें भी कोई नहीं सुनेगा और आपके आंसू पूछने वाले भी कोई नहीं। लेकिन हम कहते हैं अगर मुकाबला होगा तो फिर हम कोशिश करेंगे कि हम 5 के बजाय 6-7 सीटें जीतें। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में मखसूस नशिस्तों पर अरकान हलफ न उठा सके। सूबाई हुकूमत ने ही असेंबली इजलास का बायकॉट कर दिया। PTI के रुकन शेर अली आफरीदी की कौरम की निशानदही पर स्पीकर ने इजलास 24 जुलाई तक मुलतवी कर दिया। ऐवान में मौजूद अपोजिशन अरकान ने शोर शराबा किया। रुकन असेंबली सोबिया शाहिद ने कहा 1 साल से सूबे का मजाक बनाकर रखा है। मखसूस नशिस्तों पर हलफ बर्दारी कोई नहीं रोक सकता। कौरम पूरा करना हुकूमत की जिम्मेदारी है। सेनेट के इलेक्शन तयशुदा फार्मूले के तहत होंगे। ऑपोजिशन लीडर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली डॉक्टर इबादुल्ला कहते हैं सियासी नाबालिग 12 साल से KP में बैठे हैं, अपना काम पूरा करते तो हमें अदालत जाने की जरूरत न पड़ती। अजीब गरीब लोग आए हैं। ये सूबा आज जिसके हवाले है वो सियासी नाबालिग है, जो ये गैर आईनी काम के लिए रात 12 बजे भी सेशन कॉल करते हैं। तबाही इसने और गवर्नेंस में और चीजों में की है, तो ये असेंबली के साथ भी वही खिलवाड़ कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि पॉलिटिकल स्पेस जो थोड़ी बहुत बची है इसको अपने हाथों से आप किसी और के हवाले ना कर दो। इसको खुद भी पता है अगर अभी नहीं हुआ तो इंशाल्लाह शाम को या कल हो जाएगा इंशाल्लाह। ये कोई भी नहीं रोक सकता। हमारी मुज़ाकरात कैंडिडेट से नहीं हुई, हमारी मुज़ाकरात लीडर ऑफ द हाउस प्लस उसके जो चेयरमैन है पार्टी के, उसके जो इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी है, उसके जो जनरल सेक्रेटरी है उससे हुई है। और स्टिल वी आर ऑन बोर्ड और उसी तरह ये एक्सरसाइज होगी। वैसे विदाउट इलेक्शन अगर होते तो अच्छा मैसेज चला जाता, लेकिन एक एक्सरसाइज होगी इधर इंशाल्लाह। सेनेट इलेक्शन के लिए कागजात नामजदगी वापस लेने का वक्त खत्म हो गया है। PTI के नाराज उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी वापस नहीं लिए। नवाब शेर हमारे साथ मौजूद हैं, तफसीलात उनसे जानते हैं। जी नवाब शेर। जी बिल्कुल, सेनेट इलेक्शन के लिए कागजात नामजदगी वापस लेने का वक्त खत्म हो चुका है और कागजात नामजदगी वापस लेने के लिए दिन 12 बजे का वक्त मुकर्रर किया गया था। इलेक्शन कमीशन जराये के मुताबिक हतमी फहरिस्त में शामिल तमाम नाम अब जो है वो इंतखाबात के लिए उम्मीदवार तस्वर होंगे, जबकि इलेक्शन रूल्स के मुताबिक इंतखाबात से एक दिन पहले दिन 12 बजे तक उम्मीदवार रिटायर हो सकते हैं। और तहरीक इंसाफ के जो नाराज उम्मीदवार हैं उन्होंने कागजाती नामजदगी वापस नहीं ली, तो इस इलेक्शन रूल्स के मुताबिक अब वो इंतखाबात में हिस्सा ले सकेंगे और कागजात नामजदगी वापस लेने का वक्त जो है वो खत्म हो चुका है। जी बहुत शुक्रिया नवाब शेर।
پی ٹی آئی کے کورنگ امیدواروں کے کاغذات واپس نہ لینے کی وجہ ARY نیوز سامنے لے آیا۔ اپوزیشن جماعتوں اور ناراض گروپ نے پی ٹی آئی سے ٹیکنوکریٹ سیٹ لینے کی منصوبہ بندی کی۔ ذرائع کے مطابق ٹیکنوکریٹ سیٹ پر آزاد امیدوار قاضی وقار کو اپوزیشن اور چند حکومتی MPs کی حمایت حاصل ہے۔ قاضی وقار کو پس پردہ پی ٹی آئی کے عہدیدار اور بانی کے قریبی کی بھی حمایت حاصل ہے۔ نون لیگ PPANP نے پی ٹی آئی امیدوار اعظم سواتی کے مقابلے میں امیدوار کھڑا نہیں کیا۔ ارب پتی بزنس مین نے پی ٹی آئی اور نون لیگ کے ٹکٹ کی کوشش بھی کی تھی۔ قاضی وقار کہتے ہیں میں اور شاندانہ گلزار جیل میں بانی پی ٹی آئی سے ملے تھے، مجھے اپوزیشن جماعتوں اور پی ٹی آئی MPs کی سپورٹ حاصل ہے۔ کل سب کو پتہ چل جائے گا۔ پی ٹی آئی MPs KP حکومت سے ناراض ہیں، بڑا ڈونر ہوں۔ شوکت خانم اسپتال کو آپریشن تھیٹر میری والدہ کے نام پر ہے۔ تحریک انصاف کے سینٹ الیکشن میں کورنگ امیدوار عرفان سلیم نے کسی بھی صورت میں الیکشن سے دستبردار نہ ہونے کا اعلان کر دیا ہے۔ کہتے ہیں بانی کی پارٹی اپوزیشن کے ساتھ گٹھ جوڑ کر کے 27ویں آئینی ترمیم کی راہ ہموار کر رہی ہے۔ کوئی عہدہ چاہیے نہ سینٹ کی سیٹ۔ 2018 میں بذات خود چیئرمین عمران خان نے کہا تھا، میں نے انکار کیا تھا کہ میں الیکشن نہیں لڑ سکتا کیونکہ اس وقت میرے پاس پیسے نہیں تھے، آج بھی نہیں ہے۔ میں صرف سمپل سی بات ہے، سٹانس یہ نہیں ہے کہ ہمیں سینٹ کی سیٹ چاہیے، ہمارا سٹانس یہ ہے کہ جو عمران خان جس نظریے کی خاطر کھڑا ہے اور اس کی پارٹی یہاں پر بیٹھ کر انہی لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ گٹھ جوڑ کر کے جو ہے وہ 27ویں آئینی ترمیم کی راہ ہموار کی جائے۔ دیکھیں یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ سینٹ میں 2/3 اکثریت کی خاطر ہو رہا ہے کہ اپوزیشن کو 2/3 اکثریت ملے۔ نہ کوئی عہدہ چاہیے، نہ کوئی پوزیشنز چاہیے، نہ ہمیں یہ سینٹ کی سیٹ چاہیے۔ ہمارے لیے عمران خان کا نظریہ جو ہے وہ سب سے مقدم ہے۔ مشیر اطلاعات KP بیرسٹر سیف کہتے ہیں مخصوص نشستوں پر اپوزیشن کا حلف پارلیمانی سیاست کا سیاہ ترین باب تصور ہوگا۔ 26ویں آئینی ترمیم کا سہارا لے کر پارلیمانی سیاست میں چھرا گھونپا گیا۔ عوام نے جنہیں مسترد کیا تھا انہی میں پی ٹی آئی کی مخصوص نشستیں بانٹی گئیں۔ مخصوص نشستیں اپوزیشن جماعتوں کو دینا عوامی رائے کی توہین ہے۔ بیرسٹر سیف نے کہا مخصوص نشستوں پر قبضہ جمانا پارلیمانی سیاست کی ساکھ پر کاری ضرب ہے۔ اگر اپوزیشن میں اخلاقی جرت ہوتی تو مخصوص نشستوں سے انکار کر دیتی۔ اپوزیشن جیت کر بھی غیر مطمئن ہے اور پی ٹی آئی ہار کر بھی مطمئن۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی آج ایک روزہ سرکاری دورے پر افغانستان جائیں گے۔ محسن نقوی کابل میں افغان ہم منصب سراج الدین حقانی سے ملاقات کریں گے۔ محسن نقوی افغان حکومت کے دیگر اعلی حکام سے بھی ملاقات کریں گے۔ آگے بڑھیں۔ MQM رہنما ڈاکٹر فاروق ستار کہتے ہیں پیپلز پارٹی کو پتہ بھی نہیں چلے گا کب پیروں تلے زمین نکل جائے گی۔ نیوز کانفرنس میں انہوں نے مزید کہا سندھ حکومت نے اجرک نمبر پلیٹ کی آڑ میں لوٹ مار کا نیا دھندا شروع کر دیا ہے۔ مخدوش عمارتوں کے کیس میں تمام سابق وزرائے اعلیٰ وزرائے بلدیات کو نامزد کرنا چاہیے۔ 7 سے 40 ماہرین کو SBCA تبادلہ کر دیا گیا۔ پارٹی پتہ بھی نہیں چلے گا جب ان کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل جائے گی۔ اجرک کی آڑ میں نیا دھندا شروع کر دیا لوٹ مار کا۔ اندرون سندھ میں اب تک 0.5% گاڑیوں نے بھی اجرک والی نمبر پلیٹ حاصل نہیں، وہاں کوئی چالان نہیں۔ مخدوش عمارتوں کی ایک SOP اور پالیسی ہے، سروے کر کے عارضی طور پر کی اور پھر مستقل بھی انہیں بسانے کا کوئی انتظام کرنا ہوگا۔ ذمہ داری صوبہ حکومت کو قبول کرنی ہوگی۔ 6 افسروں کو قربانی کا بکرا بنا کر کیا آپ نے مخدوش عمارتوں کا مسئلہ حل کر لیا؟ مخدوش عمارتوں کے کیس میں تمام سابقہ وزرائے اعلیٰ وزرائے بلدیات کو بھی اسی FIR میں نامزد کرنا چاہیے۔ 40 ماہرین کو 7 ڈیولپمنٹ اتھارٹیز ہے، سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی ٹرانسفر کیا گیا۔ اندرون سندھ شہری سندھ کے درمیان خلیج کو اور گہرا کر رہے ہیں، پہلے ہی ستم زدہ شہر ہیں۔ اللہ نہ کرے حیدرآباد کراچی کے آسمان پر کلاؤڈ برسٹ ہوا تو کیا ہوا؟ حیدرآباد شہر کو آفت زدہ ڈکلیئر کریں، 1 سال کا ٹیکس معاف کریں۔ MQM آج بھی نفرت کے خول میں بند ہے۔ فاروق ستار کی پریس کانفرنس پر ترجمان سندھ حکومت گھنور خان اسران کا رد عمل کہتے ہیں فاروق ستار اور ان کی MQM کا ماضی کراچی کے عوام سے چھپا نہیں، جنہوں نے اس شہر کو ٹارگٹ کلنگ اور بھتہ خوری کا تحفہ دیا، وہ آج تنقید کر رہے ہیں۔ PP نے قومی یکجہتی کو فروغ دیا، شہری اور دیہی سندھ کو جوڑنے کا کام کیا۔ گھنور خان نے کہا جدید ریڈیبل نمبر پلیٹس پر اعتراض کرنا جرائم کی سہولت کاری کا مترادف ہے۔ MQM نہیں چاہتی لوگ ریڈیبل نمبر پلیٹس لگائیں اور جرائم کی روک تھام ہو۔ یہ جانتے ہیں جدید نمبر پلیٹ سے جرائم پیشہ عناصر کی شناخت اور گرفت ممکن ہوگی۔ ترجمان نے کہا مخدوش عمارتوں پر استعفے کا مطالبہ مضحکہ خیز سیاسی ڈرامہ ہے۔
मरी में शरीफ खानदान की बैठक में पंजाब काबीना में तौसी का फैसला, मजीद क्या फैसले हुए जानते हैं। उल्फत मुगल से अपडेट कीजिए उल्फत। जी मेरे मरी में मुस्लिम लीग नून के बड़ों की एक अहम बैठक हुई है जिसमें साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ, मरीम नवाज शरीफ, हमजा शहबाज और दीगर रहनुमा उसमें शरीक थे, जिसमें पंजाब काबीना में तौसी का इम्कान है और इस बात का इम्कान है कि अगले माह 10 नए वुज़रा और मुशीर जो हैं उनको पंजाब काबीना में शामिल किया जाएगा। इससे पहले डिवीजनल सतह पर मुस्लिम लीग नून की क़यादत जो है वो अरकान पंजाब असम्बली से मुलाकातें कर चुकी हुई है। ये नाम पहले ही शॉर्ट लिस्ट हो चुके हुए हैं और इस बात का इम्कान है कि अगले माह 10 नए वुज़रा और मुशीर हल्फ उठाएंगे। जी, अपडेट करने के लिए शुक्रिया। कराची के औरंगी रोड पर टैंकर की टक्कर से 2 बच्चे जाँ बहक हो गए हैं। आसिफ खान हमारे साथ मौजूद हैं, मजीद उनसे जानते हैं। आसिफ खान, बताइएगा इस वाक़े के हवाले से। हाँ जी बिल्कुल, ये औरंगी रोड डिफेंस काला पुल के करीब ये हादसा रोनुमा हुआ है। तेज रफ्तार वाटर टैंकर है जिसने मोटरसाइकिल सवार बच्चों को कुचल दिया। ये 9 उम्र बच्चे थे जिनकी उम्रें 15 से 17 साल के दरमियान है और पुलिस का कहना यह है कि ये तेज रफ्तार जो है वो टैंकर था जिसने मोटरसाइकिल सवारों को कुचला। इसमें दोनों बच्चे मौके पर ही जाँ बहक हो गए, ताहम बच्चों की शनाख्त नहीं हो पाई, लेकिन जो ड्राइवर था वो मौके से फरार हो गया। मुश्तइल अफराद से उन्होंने टैंकर को आग लगाई, जिसके बाद फायर ब्रिगेड का अमला पहुंचा। इस आग पर तो मुकम्मल तौर पर काबू पा लिया गया है, लेकिन जो ड्राइवर है वो मौके से फरार हो गया और बच्चों की शनाख्त का हल नहीं हो पाई है। जी, बहुत शुक्रिया आपका। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।